أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال उसने कहा इन्नी बेशक में ला यहज़ुनुनी हाज़ा और नून इसका रूट वर्ड है और ला का मानी हो गया अलबत्ता या फिल मुज़ारी का आ गया और हाज़ा और नून बीच में रह गया और नी मुतकल्लिम के लिए आया। अलबत्ता गमगीन करता है मुझे अन की तज़हबू अन की वजह से क्या क्या फर्क पड़ा है? अन की वजह से नून गिर गया। लाम पर आ गया, नसब दिया उसने। जी और नून गिर गया। नून गिर गया। तज़हबू तुम ले जाओ बिही इसे व अखाफू और मैं डरता हूँ। अखाफू ये लफ्ज जो है इसके बीच में वाव था, ठीक है, और ये वाव जो है वही हमने जो पढ़ा है। वाव जो है इसके अंदर मद्दा आने की वजह से वाव बदल दिया हम लोगों ने अलिफ से। अखाफू मैं डरता हूँ अन की या खा जाए हूँ इसे अज़्ज़िबु भेड़िया व अंतुम और जबकि तुम अनहु उससे गाफिलून गाफिल हो। कालू उन्होंने कहा ला इन अलबत्ता अगर अकलहु खा जाए हूँ उसे अज़्ज़िबु भेड़िया। अच्छा ये अज़्ज़िबु जो लफ्ज़ है ना ये भी पूरा रूल्स बनने की वजह से अज़्ज़िबु बना है। व नहनु और जबकि हम उस्वतुन एक जत्था हैं। इन्ना बेशक हम इदन तब लखासिरून अलबत्ता खसारा पाने वाले हैं। फलम्मा तो जब ज़हबू वो ले गए, ज़हबू वो ले गए कौन सा फेल है? कौन सा फेल है? ज़हबू वाहद मुजक्कर गायब, वाहिद मुज़क्कर गायब ना करें, सॉरी जमा जमा। मुजक्कर गायब। जमा मुज़क्कर का। ज़हबू वो ले गए बिही इसे व अजमाऊ और ये कौन सा है? बाबे अफ़ाल से। जी ये क्या बाब है? जी बाब फाल से है। क्या है? जी माजी जमा ये ही भी है, जमा। जमा। माजी है, मुजारी है, क्या है? अमल है, क्या है? माजी है। अजमाऊ और उन्होंने तय कर लिया अन के यजअलूहु वो डालें हु उसे, यजअलूहु वो डालें उसे फी गयाबती जुब्बी, फी गयाबती गहराई में अलजुब्बी कुएं की। व औहैना और वही की हमने इलैहि तरफ उसके ला तुनब्बी अन्नहु अलबत्ता नबा से है अलबत्ता तुम जरूर आगाह करोगे हम। लाओ तो। ये जो नून है, उठ के बैठ। ये जो नून है, नून कौन सा है? सरत प्लीज अपना माइक में। नून सकीला। नून सकीला। ला तुनब्बी अन्नहुम अलबत्ता तू जरूर आगाह करेगा हम उन्हें बि अमरिहिम उनके काम के बारे में। हाजा इस काम के बारे में, हाजा या ये, वहुम और जबकि वो ला नहीं यशऊरून वो शऊर रखता वो शऊर रखते हों। वजाऊ और वो आ गए आबाहुम अपने वालिद के पास इशाअन इशा के वक्त यबकूना रोते हुए। बा का आप क्या इसका रूट वर्ड है? यबकूना रोते हुए। कौलू कहने लगे या अबाना ए हमारे अब्बा जान नस्तबिकु नस्तबिकु सीन पा और काफ रूट वर्ड है दौड़ का मुकाबला करते हुए। हम दौड़ का मुकाबला कर रहे थे या दौड़ का मुकाबला करते हुए। नस्तबिकु दौड़ का मुकाबला करते हुए। वतरकना और छोड़ गए हम। ज़हबना चले गए हम। इन्ना बेशक हम ज़हबना चले गए हम नस्तबिकु दौड़ का मुकाबला करते हुए। वतरकना और छोड़ गए हम यूसुफ अलैहिस्सलाम को इंदा पास मताइना मताइना क्या होगा ये लफ्ज? इसका मानी क्या होगा? मताइना अपने सामान के, जो फायदा देने वाले हैं सामान के। फ़अकलहु पस खा गया उसे अज़्ज़िबु भेड़िया। वमा और नहीं अंता आप बिमुमिनीन आमना से है यकीन करना, बिमुमिनीन ईमान यकीन करने वाले लना हमारे लिए, वलो और अगर चाहे कुन्ना हैं हो हम सादिकीन सच्चे। वजाऊ और वो लाए अला कमीस ही उसकी कमीज पर बिदमिन खून, कादिबिन झूठा, जो झूठ किद होता है ना झूठ, तो ये कादिबिन झूठा।
قالا کہا، بلکہ سولت اچھا کر کے دکھایا، سولت سین واو لام، سولت اچھا کر کے دکھایا، لکم تمہارے لیے، انفسکم تمہارے نفسوں نے، امرن ایک کام کو، فصبر پس صبر ہی کیجئے، جمیل اچھا صبر کیجئے، واللہ اور اللہ تعالی المستعان، المستعان یہ جو لفظ ہے، کوئی مجھے بتائے گا یہ لفظ ہم نے بہت پیچھے پڑھا تھا، سورہ فاتحہ میں پڑھا تھا، نستعین استعین، جی ہاں بالکل، استعانت، عین واو نون اس کا روٹ ورڈ ہوگا، جس سے مدد طلب کی جائے، یہ کون سے باب سے ہوگا؟ استفال سے، استفعال سے، ویری گڈ، جس سے مدد طلب کی جاتی ہے، اعلیٰ اس پر، ماں جو تصفون واو صاد اور فا روٹ ورڈ ہوگا تم بیان کر رہے ہو، وجاءت اور آیا، سیارت ایک قافلہ، فارسلوا تو انہوں نے بھیجا، واردہم واو را اور دال، یہ ہم نے کل بھی شاید پڑھا تھا، اپنے پانی لانے والا، واردہم اپنے پانی لانے والا، فادلا تو دال لام اور واو، فادلا تو اس نے ڈالا، فادلا ڈالا، دل وہو ڈول اپنا، دونوں کا ایک ہی روٹ ورڈ ہے، دال لام واو، دال واو، دال لام واو، اس نے ڈالا ڈول اپنا، یعنی کہ ڈالنے والی چیز جس کے اندر اور ڈول کے اندر بھی پانی ڈالا جاتا ہے نا، فادلا تو اس نے ڈالا، دل وہو اپنا ڈول، قالا بولا، یا بشرا واہ خوشخبری ہے، ہاذا یہ، غلام ایک لڑکا ہے، غلام ایک لڑکا ہے، وَأَسَرُّوهُ اور انہوں نے چھپا لیا ہو اسے، سری نمازیں آپ کو معلوم ہوگا جس میں چھپی ہوئی، یعنی کہ تلاوت ہلکی کی جاتی ہے، وَأَسَرُّوهُ سین را اور را روٹ ورڈ ہے، اور انہوں نے چھپا لیا ہو اسے، بِضَاعَةً سرمایہ سمجھ کر، یعنی کہ اس لڑکے کو انہوں نے اپنا سرمایہ سمجھ لیا اور یہ کہہ کر انہوں نے اس کو چھپا لیا، اللہ اور اللہ تعالی علیم خوب جاننے والا ہے، بما اس کو جو یعملون وہ عمل کرتے ہیں، وَشَرَوْهُ اور انہوں نے بیچ ڈالا ہو اسے، شین را اور یا روٹ ورڈ ہے، شری اور انہوں نے بیچ ڈالا اسے، بِثَمَنٍ ساتھ قیمت کے یا قیمت پر، بخسن کم، کمی کم، بخسن دارہم دراہم، دراہم درہموں میں، دراہم درہموں میں، معدودت گنے چنے، معدودات گنتی کے گنے چنے، وکانو اور تھے وہ فیہ اس میں، من الزاہدین بے رغبت لوگوں میں سے، زاہد زہد زاہا اور دال، زہد لوگ جو بے رغبت ہوتے ہیں، تو وہ لوگ تھے کون؟ بے رغبت لوگوں میں سے،